बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुर्कमानिस्तान का एक बादशाह गुजरा है जिसको तवालती उम्री का बहुत शौक था। वो मरना नहीं चाहता था। उसने एक दिन तबीबों को इकट्ठा किया और कहा, मेरी ख्वाहिश है कि मैं मरना नहीं चाहता, तो आप मुझे कोई ना कोई जड़ी बूटी बताएं कि मैं वो खा लूं और मेरी उम्र तवील हो जाए। तो तबीबों ने बड़ा कहा कि बादशाह सलामत, सेहत आपको जरूर मिल सकती है, लेकिन इतनी तवालती उम्री जो आप चाह रहे हैं वो आपको नहीं मिलेगी। कहने लगा, नहीं, आप दुनिया में फैल जाओ, रिसर्च करो और देखो शायद कहीं से कोई जड़ी बूटी मिल सकती है। बहरहाल उन्होंने अपनी पुरानी ब्याजें खोली और कुतुब का मुताला शुरू किया। अतराफ व अकनान आलम में फैल गए और मुख्तलिफ तबीबों से, हकीमों से मुलाकातें शुरू हो गई। पता चला जी, एक बूटी है जिसको बंगरा स्याह कहते हैं। उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह खासा रखा है कि अगर वो सही तरीके से इस्तेमाल कर ले, और वो भी नर बंगरा स्याह पौधा अगर कोई इस्तेमाल कर ले, तो उसकी उम्र काफी हद तक तवील हो सकती है। तो वो आए, बादशाह के पास इकट्ठे हुए और कहा, बादशाह, हमें एक बूटी के मुतल्लिक इल्म हुआ है, लेकिन वो यहां नहीं मिलती, वो हिंदुस्तान में है। बंगरा स्याह का पौधा हमें हिंदुस्तान से मिलेगा, तुर्कमानिस्तान से हमें मुयस्सर नहीं है। तो बादशाह कहने लगा, देर काहे की, आप जाएं हिंदुस्तान में, मैं हिंदुस्तान के राजा को खत लिख देता हूं, वो भी आपकी मदद करेगा, बल्कि आपको वो बूटी उखेड़ कर देगा। अपने हकीमों के जरिए से आपको इंशाल्लाह मदद भी होगी और आपको बूटी भी मिलेगी, आपकी मेहमान नवाजी भी होगी। और इत्तफाक ये था कि हिंदुस्तानी राजा भी बंगरा सफेद इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन वो स्याह की बजाय, नर की बजाय, वो आम सा बंगरा सफेद लेकर इस्तेमाल करता रहा, लेकिन उसके बाल स्याह ना हुए, बाल सफेद ही रहे। उसको इस बूटी पे बहुत गुस्सा था, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि इसकी दो किस्में हैं, ये बंगरा स्याह और होता है और बंगरा सफेद और होता है। बहरहाल तबीबों का काफिला आया तुर्कमानिस्तान से, हमें हमारे बादशाह ने भेजा है, तो हिंदुस्तान के राजा से आकर मिलते हैं और अपने बादशाह का जो खत है वो थमा देते हैं। और हिंदुस्तान का राज्य को बहुत गुस्सा आया ये सुनकर कि ये क्या कह रहे हैं, ये किन बुलबुलियों में भटक रहे हैं, मैं तो इस्तेमाल कर चुका हूं। बहरहाल उसने हालत गुस्सा में ये किया कि अपने सिपाहियों को हुक्म दे दिया, कैसे करो, इन तमाम को वो पहाड़ के साथ जो कैद खाना है ना नीचे, उसमें इनको कैद कर दो, और साथ उनको ये कह दिया कि जब तक ये पहाड़ अपनी जगह से नहीं हिलेगा, आपको मैं आजाद नहीं करूंगा, आप मेरी कैद में रहेंगे। मकसद ये था कि ना पहाड़ हले और ना इनकी कैद खत्म हो और ना ये आजाद हो, और यहीं गल सड़ जाए, मर जाए, खत्म हो जाए। तो उसमें साथ ये भी लिखा हुआ था कि हिंदुस्तान में सुना है जड़ी बूटियां हैं जो इंसान की उम्र तवील कर देती हैं और वो खाने वाला इंसान कभी मरता नहीं। इन अल्फाज पे हिंदुस्तान के राजा को बहुत गुस्सा आ गया। बहरहाल उसने कैद खाने में उनको दाखिल कर दिया। तो जब उन्होंने देखा
کہ بادشاہ نے غصے میں آ کر ہمیں قید خانے میں ڈال دیا اور نہ ہمارے بادشاہ ترکمانستان والے کو پتہ چلے گا، نہ کوئی یہاں سفارشی ہوگا، نہ آئے گا۔ اس جنگل میں ہم ایک قید خانہ میں گرفتار ہیں جو بالکل جنگل میں ہے، پہاڑوں کے ساتھ ہے، تو ہمیں کون بچائے گا؟ مایوسی کے عالم میں وہ اللہ کی بارگاہ میں سر بسجود ہو جاتے ہیں تو یا اللہ لا ملجا من اللہ الا الیہ، یا اللہ تیری طرف ہی اب پناہ ہے، جائے پناہ تیرے سوا کچھ بھی نہیں، یا اللہ تو ہی کرم کرے گا۔ تو ہم ایسے نہیں بچ سکتے جب تک تیرا فضل شامل حال نہ ہوا، اور تیری ذات کے علاوہ ہمیں بادشاہ سے کوئی بھی نہیں چھڑوا سکتا۔ وہ دن رات جناب رو رو کر دعائیں کر رہے ہیں۔ اچھا اتفاق یہ ہوا اور ان کی دعائیں بھی قبول کر سکتے ہیں کہ اللہ نے ان کی سن لی۔ بعد حضرات کی دعاؤں میں اتنا درد ہوتا ہے کہ وہ ڈائریکٹر سے اولا تک پہنچ جاتی ہے، اور پھر جب اللہ کے عرش پہ پہنچتی ہیں نا، ان کو راستہ ملتا ہے اجابت کا، قبولیت کا، تو پھر واقعتاً پہاڑ اپنی جگہ سے حرکت کرتے ہیں۔ تو ایک دن وہ سر بسجود ہو کر گڑ گڑا کر سارے اکٹھے ہو کر آہوزاری کر رہے تھے۔ اچانک کیا ہوا؟ اچانک زلزلہ آیا، اور زلزلے کی حالت میں پہاڑ بھی سرکنے لگا۔ پہاڑ سے پہلے تو پتھر برسنے لگے، انہوں نے بھاگ کر جان بچائی۔ پھر کیا ہوا؟ سارے کا سارا پہاڑ بھی اپنی جگہ سے سرک گیا۔ تو سپاہی دوڑے بادشاہ کے پاس، قیدیوں کو ساتھ لیا۔ بادشاہ تو نے یہ کہا تھا، راجہ صاحب تو نے یہ کہا تھا کہ اس وقت تک تم قید میں رہو گے جب تک یہ پہاڑ اپنی جگہ پہ ہے۔ ہاں اگر پہاڑ اپنی جگہ سے حرکت کر گیا، ہل گیا، تو پھر تم آزاد ہو۔ لیکن بادشاہ سلامت، اب تو پہاڑ اپنی جگہ سے واقعتاً ہل گیا ہے، اپنی جگہ اس نے چھوڑ دی ہے۔ کہنے لگا اچھا واقعتاً؟ بادشاہ دیکھنے آیا، واقعی پہاڑ اپنی جگہ سے سرک چکا تھا۔ اس نے کہا تم آزاد ہو، جاؤ اپنے بادشاہ کو کہہ دو کہ دنیا میں کوئی جڑی بوٹی یہ مقام نہیں رکھتی، کسی جڑی بوٹی میں اللہ نے یہ خاصہ نہیں رکھا۔ ہاں ایک چیز میں اللہ نے یہ خاصہ رکھا ہے، سب سے طاقتور جو چیز ہے وہ ہے دعا۔ اپنے بادشاہ کو جا کر کہہ دو کہ جو طاقت اللہ نے دعا میں رکھی ہے وہ کسی دعا میں نہیں رکھی۔ بہرحال دعا واقعی زبردست طاقت رکھتی ہے، تاثیر رکھتی ہے، یہ اللہ کے عرش کو بھی ہلا دیتی ہے، پہاڑوں کو بھی ہلاتی ہے، زمین پہ زلزلہ برپا کر سکتی ہے، یہ سمندر کی لہروں کو بلند کر سکتی ہے، پوری دنیا کو تباہ و برباد کر سکتی ہے، یہ قوم سمود کو غرق کر سکتی ہے، قوم عاد کو نیست و نابود کر سکتی ہے، قوم صالح کو نیست و نابود کر سکتی ہے، اور ایسے ہی قوم لوط کو ہلاک کر سکتی ہے، اور قوم نوح کو غرق کر سکتی ہے۔ واقعتاً جڑی بوٹیوں میں بھی اللہ نے شفا رکھی ہے، لیکن اتنی شفا نہیں جتنی اللہ نے شفا دعا میں رکھی ہے۔